अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, बिरादरान इस्लाम, अरसे दराज से जो पीरी मुरीदी का सिलसिला चल रहा है और आजकल तो इतना जो है उरूज हो चुका है पीरों का कि वो गैर मुहर्रम औरतों को अपने पास बुला लेते हैं, ख़ुद उनके पास चले जाते हैं। हम जब अहले देवबंद वाले जब इनको मना करते हैं कि भाई ये शरअन जायज़ नहीं है, और फिर मिसालें दिया करते हैं आकाए इनामदार इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये मना किया है, और कुरान भी कहता है कि बग़ैर इजाज़त के किसी के घर में ना जाओ, लेकिन नामुहर्रम से पर्दा तो शरअन हुक्मन है। और यहाँ पर पीर साहब जो है वो ये कहते नज़र आते हैं कि जब हम देखेंगे नहीं तो फिर हम आखिरत में इनकी सिफारिश करेंगे कैसे। तो एक जगह पर मैंने यूँ कहा था कि मैंने कहा आप अपनी जान छुड़ा लें, यही गनीमत है। आप बकिया जो अवाम है उसकी फ़िक्र छोड़ें, आप अपनी फ़िक्र करें कि आपकी आखिरत में जान बचती है या नहीं, ये आप अपनी फ़िक्र करें। तो बहरहाल ये आखिर में लेबल लगाते हैं कि ये देवबंदी वहाबी गुस्ताख हैं, औलिया किराम को नहीं मानते, इसीलिए जो है ये तंज करते हैं और इख्तिलाफ करते हैं। वल्लाह ये कोई बात नहीं है कि हम जो है औलिया अल्लाह को नहीं मानते। औलिया अल्लाह को हम बिल्कुल मानते हैं, औलिया किराम का हम एहतराम करते हैं, कदर करते हैं और दुआ करते हैं कि हमें अल्लाह ताला वो रास्ता नसीब करे जो औलिया अल्लाह ने लिया था। लेकिन हम कहते हैं कि औलिया किराम के नक्शे कदम पर चलकर जिस तरह उन्होंने सुन्नत रसूल पर अमल करते हुए अपने रब को राज़ी किया और शरीयत मुतहरा के ऊपर अपनी ज़िंदगी गुजारी, अल्लाह ताला हमें भी ये तौफीक बख्शे कि हम भी इस तरह से कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। ये नहीं है कि आप पीरों को जो है अपने पास बुलाएं, उनके जो है ना पैर चाटें और जो है ना आप उनके खाक चाटें और मज़ारों के ऊपर जाएं तो आप वहाँ पर रखी मिट्टी को खाएं और कब्रों को सजदा करें, तवाफ़ करें। ये शरअन हराम है। इसकी बहुत सारी जो है ना हदीसें हैं इसके मुतालिक, और इसके मुतालिक काफ़ी सारी वजाहतें हैं। लेकिन यहाँ पर एक अहम बात जो मैं करने जा रहा हूँ वो ये है कि पहले तो चलो ठीक है, हम कहा करते थे कि देवबंदी कहते हैं कि पीरों को अपने घर में ना बुलाओ, अपनी बच्चियों को और अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को इन पीरों के पास ना लेके जाओ। लेकिन ये लेबल लगाते थे कि ये वहाबी है, ये नहीं मानते, इसीलिए जो है ना ये जलते हैं और इख्तिलाफ करते हैं, इनको पीरों का कदर नहीं है। लेकिन आज मेरी नज़रों से एक वीडियो गुजरी जो मौलाना गुफरान साहब बरेलवी मकतब फ़िक्र के हैं, उनकी है। मैं आपके सामने वो पेश करता हूँ, ज़रा आप उसको समाअत फरमाएं, फिर इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। तुम्हें अपने कदमों में झुकाता है, और पीर वो है जो तुझे अपने कदमों में न झुकाए, रब की बारगाह में झुकाए। इतने बेगैरत हो चुके हैं कि अपने खलीफों और दीगर पीर भाइयों को बिठा देते हैं बैठक में और कहते हैं पीर भाइयों इधर बैठो, पीर साहब ने अंदर जाना है। किसके पास? माइयां बैठी। मैं कि तेरा पीर खुसरा। अरे खुसरे से भी शरीयत ने पर्दा रखा है, इतनी बेगैरती कब तक करोगे? खुसरे से भी शरीयत का पर्दा है। तेरा पीर मर्द नहीं है, 6 मन का पीर, वो अंदर माइयों के पास जाता है। जैसे तू बेगैरत ऐसा तेरा पीर भी बेगैरत। मुझे मत कोई कहे फलां दरबार और फलां खानका, सब मेरी देखी वाली है। किसी खानका से मेरा रिस्क आता तो मैं झिझकता, रिस्क जो देता है वो गैरत सिखाता है। गैरत बड़ी चीज है, जहां तक उदौर गैरत करके देखो, गैरत न बनो। अब तो सिर्फ गुलामी रह गई। और आपने ही वीडियो समाप्त किया, देर आए दुरुस्त आए, कोई मसला नहीं है। पहले जब हम इतराज़ करते थे कि भाई ये बरेली हजरात जो है इनके पीर जो है वो घरों के अंदर जाते हैं और औरतें जो गैर मुहर्रम हैं उनके बीच में बैठकर, और यहाँ पर माहौल ये बन चुका है कि घर के अफराद हैं वो ज़मीन पर बैठते हैं और ये पीर जो है वो चारपाइयों के ऊपर बैठे होते हैं। सुभान तेरी कुदरत है। बस क्या कहना, यहाँ पर जहालत की इंतहा है असल में ना।
جہالت اتنی ہے کہ لوگوں کو دین سے وابستگی ہے نہیں، اور ان پیروں نے اپنی طرف لگایا ہوا ہے کہ لوگ اگر قرآن پڑھ لیں گے، حدیث پڑھ لیں گے، فقہ پڑھ لیں گے، علماء کے پاس جا جا کر مسائل پڑھ لیں گے، تو یہ پھر جاہل پیروں کے پاس نہیں آئیں گے۔ اس لیے انہوں نے جو ہے نا حربہ استعمال کیا کہ بس ہم بیٹھے ہیں، ہم جو ہے آپ کو، اور پھر اس میں ملوث کچھ جاہل ملا جو اسٹیجوں کے اوپر بیٹھ کر ایسی ایسی گفتگو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ ان میں سے کچھ کی تو میں نے یہاں تک سنی کہ پیران پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی نور اللہ مرکزہ رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑہ رحمت نازل فرمائے، وہ بڑے اللہ والے تھے، بڑے بزرگ تھے، اور پائے کے ایک عالم بھی تھے، مجاہد بھی تھے، حافظ قرآن بھی تھے۔ ان کا مقام بہت اونچا ہے، اولیاء اللہ کے سردار تھے، اس میں کوئی شک و شبہ بھی نہیں ہے، ہم ان کو مانتے ہیں۔ لیکن میں ان ماننے والوں سے پوچھتا ہوں کہ کبھی آپ نے پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی غنیت الطالبین کا مطالعہ کیا ہے؟ کبھی آپ ان کو پڑھ لیتے تو شاید یہ نوبت نہ آتی۔ کہتے ہیں کہ جناب جو پیران پیر کا مرید ہے وہ چاہے کیسا بھی ہو، لیکن جب مرے گا تو پیران پیر خود آ کر اس کو کلمہ پڑھائیں گے، بغیر توبہ کے اس کو مرنے نہیں دیں گے۔ اب جب یہ پٹی پڑھا لی ہے جاہل عوام کو، تو مجھے بتائیں کہ یہ جاہل عوام تو احمقوں کی جنت میں رہنے لگی، اور جو ہے ان کے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ہونا کیا ہے آخرت میں، ان کا دھیان اس طرف جانے ہی نہیں دیتے۔ حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں رہ کر اپنا جو ہے رشتہ جو ہے وہ اپنے اعمال درست کر لو، اور اللہ کے ساتھ تعلق جو ہے وہ قائم کر لو، اور آخرت کے اندر اگر پکڑے گئے تو کوئی بھی تمہیں جو ہے نا بچا نہیں سکتا اللہ کی پکڑ سے۔ لیکن یہاں پر کہتے ہیں کہ پیر صاحب بچا لیں گے، لیکن مولانا غفران صاحب ان کو میں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں اور داد دیتا ہوں کہ چلو ٹھیک ہے، دیر آئے درست آئے، آپ نے کہہ دیا تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہی زبان کو مبارک کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے ہی وسیلے سے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور جو ہے یہ جاہل پیری مریدی والا جو سلسلہ شروع ہوا ہے اس سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے تو بہتر ہے۔ حالانکہ پیر جو ہے، مرشد کا معنی کیا ہے؟ مرشد کا معنی ہوتا ہے راستہ دکھانے والا، لیکن یہاں پر یہ مرشد خود بھٹکے ہوئے ہیں، تو یہ جو بھٹکے ہوئے مرشد ہے یہ دوسروں کو کیا راستہ دکھائیں گے؟ ان کو خود کو شریعت کا پتہ نہیں ہے، ان کو خود کو اسلام کا پتہ نہیں ہے، تو یہ دوسروں کو اسلام اور شریعت کیا سکھائیں گے؟ لہٰذا ایسے پیروں سے گریز کرنا چاہیے اور ایسے پیروں سے محفوظ رہنا چاہیے۔ جو پیر بھی آپ کے گھر آتا ہے اس کو دروازے پہ بٹھائیں، احترام اس کا لازم ہے، عزت اس کی لازم ہے، ادب اس کا لازم ہے، چاہے وہ پیر عالم ہو، چاہے وہ پیر مفتی ہو، چاہے وہ پیر کتنا بھی بڑا بزرگ کیوں نہ ہو، گھر میں آنے کی اس کو اجازت نہ دے۔ پیر گھر کے باہر اچھا لگتا ہے، گھر کے اندر اچھا نہیں لگتا۔ ہاں البتہ اگر پیر محرم ہے، اگر گھر کا ہی بندہ مرشد بنایا ہوا ہے پھر تو چلو ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر غیر محرم ہے تو ایسوں سے اپنی بھی عزتیں بچائیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات پر عمل کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے یہی ذریعہ نجات بنے گا۔ اور پھر میں مولانا غفران صاحب کو جو ہے نا سلام پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ چلو ٹھیک ہے، آپ نے کہہ دیا، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو ہدایت دے، اور شاید یہ آپ کی بات مان لے، ہماری نہیں سنی تو چلو آپ کی ہی سن لے۔ اللہ تعالیٰ قوم امت محمد کو صراط مستقیم نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔